ड्रामा सीरियल रद। सलार की बर्बादी का वक्त शुरू हो ही गया जब जामिन जैन के साथ मिलकर सलार और ईमान को जुदा करने वाला है। उधर जमील ने सवेरा को तलाक के नोटिस भेज ही दिए। सलार और ईमान के दरमियान इस बार लड़ाई सलार को ही महंगी पड़ने वाली है, क्योंकि ईमान जैन के पास जाने वाली है। आने वाली की इसकी मुकम्मल कहानी में आप सभी दोस्त देखेंगे। जैन घर छोड़कर जा चुका है और काफी दिन हो चुके हैं कि वो अभी तक घर वापस नहीं लौटा, जहाँ पर वो साहिल के किनारे उधर समुद्र में ही बैठा होता है कि यहाँ पर सोचों में ही है गुम ईमान की कि किस तरह से वो सलार की जिंदगी से ईमान को इस बार निकाल ही दे। अकेला बैठा हुआ यही सोच रहा है कि कैसे उसे ईमान मिलेगी। उठकर पानी की तरफ बढ़ रहा है, यहाँ तक कि अपने आप को वो नुकसान भी पहुंचाने की कोशिश करता है, लेकिन इस बार तो जैन बच ही जाएगा, लेकिन ईमान और सलार को एक दूसरे से जुदा करके ही रहेगा। क्योंकि जिस तरह से जमील ने भी जैन को बदगुमान किया है, जैन इस बार गलत रास्ता इस्तेमाल करेगा। क्योंकि जब से जमील ने उसके जहन में ये बारूद भर दिया है कि सलार को कमजोर करो, ईमान जब तुम्हें ताकतवर देखेगी तो वो तुम्हारी तरफ लौट आएगी। जब से जैन के दिल में ये बदगुमानी पैदा हो चुकी है, तब से वो ईमान को लालची समझने लगा है। दूसरी जानिब जमील, जिसने इस बार सवेरा और उसके बच्चों को बर्बाद करने का फैसला कर ही लिया। जब बाहर का डोर नॉक होता है, सवेरा जैसे ही दरवाजा खोलने की जाती है तो यहाँ पर डाकिया नोटिस लेकर आ जाता है। घर में जोया सवेरा जैसे ही वो नोटिस देखते हैं तो सवेरा इस बार हक्की बक्की रह जाती है और आलिम साहिब को बता देती है। कहती है कि जमील ने नोटिस भेजा है, तलाक देने के लिए वो राजी है, लेकिन मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि उसकी माँ ने उसे घर में जाकर उसे समझाया क्यों नहीं। आलिम साहिब अपनी बेटी सवेरा को ये बात कहते हैं कि बेटा तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, इस घर में मैं अकेला हूँ। अगर तुम इस घर में रह भी लोगी तो मुझे किसी किस्म की कोई भी परेशानी नहीं होगी। लेकिन सवेरा, जिसके बच्चों और उसकी जिंदगी वाकई तबाह होकर रह जाएगी जब उसकी दूसरी बार तलाक हो ही जाती है। दूसरी जानिब जामिन, जो इस बार कारोबार में बहुत बड़ा घपला करने जा रहा है, सभी एम्प्लॉइज को इस बार बुला ही लेता है, जहां पर वो शेयर सेल करने जा रहा होता है कंपनी की जो भी प्रोडक्ट्स हैं। यहाँ तक के सलार को इस बार कमजोर करने के लिए जामिन कुछ भी कर सकता है। कंपनी के 64% शेयर्स बेच देता है। जब ये बात कामरान को पता चलती है तो कामरान फौरन से शैला को भी कॉल कर देता है और बता देता है कि यहाँ पर बाबा जान ये सब कुछ कर रहे हैं। और शैला कहती है कि जामिन का कोई भी भरोसा नहीं है, वो कुछ भी कर सकता है। इस बार वो जिद में आ चुका है और उसकी जिद और अना पहले भी उसने राहत की जान ली थी, इस बार वह सलार को कभी भी नहीं बख्शेगा। उधर अगले ही रोज जैसे ही सलार ऑफिस में पहुंचता है तो यहाँ पर सभी लोगों को एक साथ देख कर कबक्का रह जाता है कि यहाँ पर उसके बाबा क्या कर रहे हैं। कंपनी के शेयर सेल करने की क्या जरूरत पड़ गई थी, लेकिन इस बार जामिन तरह तरह की बातें करके अपने आप को इस सब से बचा ही लेगा। सलार इतना भी पागल नहीं है कि उसके बाबा जामिन उसके साथ धोखा कर सके। उधर घर में ईमान और सलार एक दूसरे के पास यहाँ पर जैसे ही घर में पहुंचते हैं अपने, तो यहाँ पर गिले शिकवे दोबारा से शुरू हो ही जाते हैं। सलार को इस बार ईमान के ऊपर बिल्कुल भी यकीन नहीं रहा हुआ, जिसकी वजह से वो उसके ये भी कहता है कि मेरा दिमाग ये बार बार याद दिलाता है मुझे और मुझे अपनी हैसियत बताता है कि मैं क्या हूँ, और ये ख्याल आता है मेरे जहन में कि जब उसका दिल चाहेगा वो तुम्हें ले जाएगा अपने साथ। ये बात सुनने के बाद यहाँ पर ईमान कहती है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सलार, और मैं कभी भी उसके साथ नहीं जाऊंगी। नहीं, मैं तुम्हारी किसी भी बात के ऊपर इस बार यकीन नहीं करता। यहाँ पर अपनी सफाइयाँ देने की बहुत ज्यादा कोशिश करेगी, लेकिन उसकी बातों के ऊपर कोई भी यकीन करने वाला है ही नहीं। यहाँ पर सलार को आई चोटें देखकर घर में भी सभी लोग हैरान तो होंगे। उधर अगले ही रोज घर में पुलिस आ जाती है, क्योंकि बानो आपा ने ये कहा होता है शहजाद साहिब को कि जैन के बारे में कंप्लेन दर्ज करवा दो। लेकिन इन्वेस्टिगेशन होती है कि आखिरी मुलाकात यहाँ पर ईमान के साथ ही हुई थी, जिसकी वजह से कोठी के ऊपर पहुंच ही जाते हैं पुलिस वाले, जहाँ पर सलार और ईमान को इस बार अपने साथ लेकर चले जाते हैं और इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश करते हैं। राह का कजन कल से लापता है। पुलिस स्टेशन पहुंचने के बाद यहाँ पर सलार ईमान से पूछता है, तुम जैन के लिए परेशान हो क्या? वो बानो आपा ने मुझे फोन किया था, इसलिए
لیے میں پوچھ رہی ہوں، تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں نے اسے مار دیا ہے؟ یہ بات سننے کے بعد یہاں پر ایمان کہتی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے سالار، سچ بولنے والے نظریں نہیں چراتے، میری بات کا یقین کرو۔ ایمان کے اوپر اس بار سالار کو ذرا بھی یقین نہیں ہے، کیونکہ اسے اس بات کا پروف ہے کہ وہ واقعی اس کے ساتھ محبت کرتی ہے۔ انویسٹیگیشن ختم ہونے کے بعد گھر میں واپس آ جاتے ہیں، جہاں پر ایمان اور سالار ایک دوسرے کے پاس کھڑے ہیں۔ ایمان سالار کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے، اسے کہتی ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں اور کبھی بھی اپنے آپ کو اکیلا محسوس مت کر۔ یہاں پر سالار اتنا بدگمان ہو چکا ہے کہ اور ہی نظروں کے ساتھ اسے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ دوسری جانب گھر میں ضامن اس بار جسے اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ زین غائب ہو چکا ہے، جیسے اس کا نمبر اسے ملتا ہے تو فوراً سے اسے کال کر دیتا ہے، کہتا ہے کہ میں ضامن، سالار کا باپ، دشمن کا دشمن دوست ہی تو ہوتا ہے، آپ کیا سمجھ رہے ہو؟ یہاں پر اسے پوری تسلی دیتا ہے۔ اس بار اس کے ساتھ ملاقات کا بھی ٹائم سیٹ کر لیتا ہے۔ جب ان دونوں کی ملاقات ہوتی ہے تو یہاں پر صاف صاف ضامن بول پڑتا ہے، کہتا ہے کہ تم سالار اور ایمان کو دوسرے سے جدا کرنا چاہتے ہو اور ایمان کو حاصل کرنا چاہتے ہو نا، ایسا ہی میں بھی چاہتا ہوں، میں بھی کچھ ایسا ہی چاہتا ہوں۔ یہاں پر زین کو اس بات کی تسلی ہو جاتی ہے کہ اس کا ساتھ دینے والے کافی زیادہ لوگ ہیں جو ایمان اور سالار کو ایک دوسرے کے ساتھ خوش دیکھ ہی نہیں سکتے۔ جب ادھر کال سن رہا ہوتا ہے یہاں پر ضامن تو اس کے پیچھے سے شیلا آ جاتی ہے۔ شیلا اسے کہتی ہے کہ کس کے ساتھ بات کر رہے تھے اور ایمان اور سالار کے پیچھے اس بار پڑ چکے ہو۔ واقعی ضامن اس بار پڑ ہی چکا ہوا ہے، سالار اور ایمان کے پیچھے ان دونوں کو جدا کرنے میں کامیاب بھی ہو ہی جائے گا۔ ادھر عدنان گھر میں بتا ہی دیتا ہے کہ ماں کا کزن غائب ہو چکا ہے، جس کی انویسٹیگیشن کرنے کے لیے گھر میں پولیس آئی تھی۔ اس سب کا ذمہ دار وہ ایمان ہی ہے اور ایمان کے ساتھ ہی اس کی آخری ملاقات تھی۔ گھر میں بدگمانیاں پیدا ہو جائیں گی، جہاں پر ایمان اور سالار جو دونوں ایک دوسرے کے پاس کھڑے ہوں گے اور یہاں پر ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنا بھی شروع ہو جائیں گے۔ ان دونوں کے درمیان میں اتنی زیادہ بدگمانیاں پیدا ہو جائیں گی کہ زین سالار اور ایمان کو ایک دوسرے سے جدا کرنے میں بھی کامیاب ہو ہی جائے گا۔ جب وہ کامیاب ہو جائے گا تو اس کے بعد وہ اتنا زیادہ انسسٹ کرے گا ایمان کو کہ میرے ساتھ نکاح کر لو اور سالار سے طلاق لے لو، لیکن اس سب کے پہلے سالار کے سامنے سب کچھ آ جائے گا، اپنے بابا کا اور یہاں پر کامران اور شیلا کا بھی، جہاں پر سبھی لوگوں کا اصل چہرہ سامنے آ کر رہ جائے گا کہ راحت کی موت کس طرح سے ہوئی تھی۔ ایک ایک بندے سے گن گن کر سالار بدلہ لینے والا ہے۔ آخر سچی محبت کی ایک نہ ایک دن جیت تو ہوگی۔ شروع سے ہی سالار نے سچی محبت کی تھی، محبت کا اظہار بھی نہیں کیا کرتا تھا، لیکن وہ زین جو آج غلط طریقہ استعمال کر کے دشمنوں کے صف میں کھڑا ہو کر یہ سوچ رہا ہے کہ وہ ایمان کو حاصل کر لے گا، وہ صرف اور صرف اتنا ہی کر سکتا ہے کہ ایمان اور سالار کے درمیان بدگمانیاں پیدا کرے گا۔ کون کون چاہتا ہے کہ سالار کو چھوڑ کر ایمان کو زین کے پاس چلے جانا چاہیے، جس طرح سے جمیل نے سویرا کے ساتھ کیا؟ زندگی تو اس کی بھی تباہ و برباد ہو کر رہ ہی جائے گی جب اس کے پاس کھانے پینے کو کچھ بھی نہ ہوگا، کیونکہ شروع سے ہی راشن پانی تو عالم صاحب کے ہی گھر کا تھا۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کا بٹن ضرور پائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔